अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, और आज आप आ गए हैं विक शो के एक और नए एपिसोड में। आज के एपिसोड में हमने 3 इंतहाई अहम बातें करनी हैं। सबसे पहले ये कि क्या पाकिस्तान 1965 की जंग जीता था, क्योंकि आज डिफेंस डे है। इसके अलावा दूसरे नंबर पर हम ये बात करेंगे कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की कोशिशों से आज डॉलर और सोने के रेट के ऊपर क्या फर्क पड़ा है। और तीसरे नंबर पर मैं आपको बताऊंगा कि डॉक्टर मोहित पीरजादा के साथ ट्विटर पर हमारा क्या झगड़ा चल रहा है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं 1965 की जंग के मुतालिक। गुज़िश्ता 1.5 साल से जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई है, तब से उन्होंने बाकायदा एक प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया पर चलाना शुरू किया हुआ है कि पाकिस्तान आज तक एक जंग नहीं जीता। और इस सिलसिले में सबसे ज्यादा झूठ जिस जंग के मुतालिक बोला जाता है वो 1965 की जंग है। इस जंग में क्या हुआ? पाकिस्तान ने सबसे पहले कश्मीर के लिए ऑपरेशन जिब्राल्टर किया। उस ऑपरेशन में कुछ मसले मसाइल थे जिसकी वजह से पाकिस्तान उस तरीके से अपने मकासद में कामयाब नहीं हो सका जिस तरह पाकिस्तान उससे पहले 1948 की जंग में हुआ था, जिसमें पाकिस्तान ने भारत से बहुत से इलाके कश्मीर के वापस लिए थे और आधे से ज्यादा कश्मीर को फतह किया था। तो फिर जब हम 1965 की जंग की बात करते हैं तो इस जंग को हमें 3 तनाजुर में देखना पड़ेगा। सबसे पहले यह कि पाकिस्तानी ऑब्जेक्टिव क्या था और भारत का ऑब्जेक्टिव क्या था। पाकिस्तान का ऑब्जेक्टिव इस जंग में यह था कि चूंकि यह जंग भारत ने शुरू की है, इसलिए हमने पाकिस्तान को हर सूरत में भारत की फौज से महफूज रखना है। जबकि इसके मुकाबले में भारतीय फौज का ऑब्जेक्टिव क्या था कि वो चाहते थे कि पाकिस्तान में दाखिल हों, लाहौर में नाश्ता करें और उसके बाद पाकिस्तान को 2 टुकड़े करें। तो जब हम इन ऑब्जेक्टिव्स के लिहाज से देखते हैं तो एक तरफ पाकिस्तान है जो कि अपने से 4 गुना बड़े मुल्क से अपना दिफा कर रहा है, और दूसरी तरफ भारत है जो कि अपने से छोटे मुल्क के ऊपर हमला कर रहा है। तो अपने ऑब्जेक्टिव में पाकिस्तान कामयाब हुआ या भारत? इस सवाल का जवाब मैं आप पर छोड़ता हूं। इसके बाद हम आ जाते हैं दूसरी अहम चीज पर कि किस मुल्क ने किस मुल्क के ज्यादा इलाकों को फतह किया। अगर हम 1965 की जंग में देखें तो पाकिस्तान ने छम, खेमकरन, फाजिलका, राजस्थान में 1617 स्क्वायर किलोमीटर भारतीय रकबे को फतह किया था। और ये तमाम तहकीकात जो सी हैं ये जुबैदा हुसैन की हैं, जो कि बहुत ही इंतहाई न्यूट्रल रिसर्चर मानी जाती हैं। और उसके मुकाबले में भारत ने जो सरकारी दावा किया वो ये किया कि हमने पाकिस्तान में 740 स्क्वायर किलोमीटर का रकबा जो सा है उस पर कब्जा किया। तो अब आप खुद बताएं कि पाकिस्तान के 1600 स्क्वायर किलोमीटर का जो कब्जा है वो ज्यादा बड़ा है या भारत के 740 स्क्वायर किलोमीटर का। और भारत का ये दावा ये था कि हमने पाकिस्तान में सियालकोट और लाहौर जैसे इलाकों में ये रकबा लिया है। तो अब आप खुद बताएं कि ये नंबर्स कितने ज्यादा सच हो सकते हैं, और ये ऑफिशियल फिगर्स में कोट कर रहा हूं। इसके बाद हम इस जंग में तीसरे लेवल पर चले जाते हैं कि किसको ज्यादा नुकसान हुआ। पाकिस्तान के ऑफिशियल स्टैट्स के मुताबिक पाकिस्तान के 1035 फौजियों ने जाम शहादत नोश किया, जबकि भारत के 9500 फौजी इस जंग में मारे गए। जहां पर पाकिस्तान के 165 टैंक्स तबाह हुए, वहां पर भारत के 475 टैंक्स तबाह हुए। इसके अलावा अगर हम जहाजों की जंग में देखें तो पाकिस्तान के 14 जहाज तबाह हुए, जबकि भारत के 110 जहाज तबाह हुए। तो आजकल जब हम देखते हैं तो हमें विकिपीडिया के ऊपर जी बड़ी इंफॉर्मेशन नजर आती है, लेकिन वो तमाम इंफॉर्मेशन ज्यादातर भारतीय ऑथर्स ने एडिट की होती है, जिसकी वजह से इस जंग की सही तस्वीर हमारे सामने नहीं आती। इसीलिए मैं अब आपके सामने इंटरनेशनल मीडिया के हवाले भी बयान करने लगा हूं कि इंटरनेशनल मीडिया ने इस जंग के मुतालिक क्या कहा। अमेरिका का एक बड़ा मशहूर इदारा है अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन, कॉरेस्पॉन्डेंट थे रॉय मेलोनी। रॉय मेलोनी ने यह कहना था कि भारत ने 1965 की जंग में ऑल आउट विक्ट्री क्लेम की, लेकिन उनको इसका कोई भी सबूत नहीं मिल सका। इसके बाद दूसरे नंबर पर कुआलालंपुर के एक बड़े मशहूर सहाफी लॉसन मेलोयल का कहना था कि भारतीय पायलट्स पाकिस्तानी पायलट्स के जवाब में काफी इंफीरियर हैं, यानी कि कमतर हैं, और वहां की जो लीडरशिप है उसकी हालत भी काफी खराब है। और इंडिया की जो आबादी है वो उस दौर में 400 मिलियन थी, और उसके मुकाबले में पाकिस्तान की आबादी उससे 4 गुना कम, सिर्फ 100 मिलियन है। लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान ने भारत के जितने भी मजालिम थे उनका डटकर सामना किया है और फतह हासिल की है। तीसरे नंबर पर मैं हवाला पेश करना चाहता हूं टाइम मैगजीन का, और उसके कॉरेस्पॉन्डेंट लुइस कैरेना का कहना था कि पाकिस्तानी अफवाज फियरलेस और बहादुर हैं। गार्डियन अखबार का हवाला आपको पेश करता हूं, जिनके एक बड़े मशहूर कॉरेस्पॉन्डेंट थे उस दौर के, पीटर प्रेस्टन उनका नाम था। और पीटर प्रेस्टन का कहना था कि पाकिस्तान इस जंग में भारत के मुकाबले में काफी कमजोर है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान भारत के मुकाबले में फिजाई मुकाबला जीत गया। इसके बाद डेली एक्सप्रेस लंदन का मैं 5वां हवाला आपको पेश करना चाहता हूं, जिनके मशहूर सहाफी डोनाल्ड सीमैन ने लिखा था 4 भारतीय डिवीजन और 1 आर्मर डिवीजन ने 2 पाकिस्तानी डिवीजन और 1 आर्मर डिवीजन के साथ नॉन स्टॉप मुकाबला किया। भारत का प्लान यह था कि हम सियालकोट के गिर्द घूमकर
پاکستان سے لاہور چھین لیں اور ویسٹ پاکستان کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے پاکستان کو اس کے گھٹنوں پر لے آئیں. اور بھارت نے اس مقصد کے لیے پاکستان کے صرف 9,000 فوجیوں کے مقابلے میں 30,000 فوجیوں کو لانچ کیا. لیکن پاکستانی 3 کے مقابلے میں 1 فوجی ہونے کے باوجود بھی اس حملے کو روک سکے اور بھارت کے خلاف انہوں نے سیز فائر سے پہلے کاؤنٹر اٹیک بھی لانچ کیا، جو کہ اس بات کا ثبوت تھا کہ پاکستانی افواج کو ان جگہوں پر برتری حاصل تھی. اور صرف یہی والا میڈیا نہیں بلکہ ٹائمز آف انڈیا، یہ بھارت کا اس دور کا سب سے بڑا اخبار تھا، بلکہ آج کے دور میں بھی ہے، اور اس نے وہاں اپنی ہیڈ لائنز میں واضح لکھا تھا کہ جس جرأت کے ساتھ پاکستان ان تمام محاذوں پر جنگ لڑ رہا ہے، یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ بھارتی فوج پاکستان کے علاقوں کے اندر جا سکے. 7واں حوالہ نیوز ویک اخبار کا ہے، جس ایک بڑے مشہور رپورٹر فرینک میلویل کا کہنا تھا کہ بم دھماکوں کے باوجود پاکستانی جوانز کا مورال بہت زیادہ ہے. بہترین طریقے سے اس جنگ میں ان تمام گولہ باری کا سامنا کیا ہے، اس کا فائدہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اور اس کے علاوہ واشنگٹن کا ایک بڑا مشہور اخبار تھا اس دور کا، ٹاپ آف دا نیوز. ٹاپ آف دا نیوز کا یہ کہنا تھا کہ وہ پہلا بھارتی ریجمنٹ جس نے پاکستان کے سامنے آنے کی کوشش کی، اس کا برا حال ہو گیا. انہوں نے اسی وقت ہی واپس بھاگنا شروع کر دیا اور اپنا جتنا بھی ساز و سامان تھا، جس میں ان کی آرٹلری تھی، ان کے ایکسٹرا کپڑے تھے، سپلائز تھے، اس سب کو چھوڑ کر وہ وہاں سے فرار ہو گئے. اگر ہم مشرق وسطیٰ کی جانب دیکھیں تو مصر کا ایک بڑا مشہور اخبار تھا اس دور کا، الجمہوریہ، جس میں واضح لکھا ہوا تھا انڈین فوج کی بھرپور کوشش تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ پاکستان کو ویسے ہی ہرایا جائے جیسے چین نے ان کو 1962 میں ہرایا تھا. وہ بدلہ لینا چاہتے تھے تاکہ وہ بھارتی عوام میں اپنی دھاک بٹا سکے کہ ہم چین سے ہارے ہیں لیکن ہم پاکستان کو ہرا سکتے ہیں. لیکن پاکستان نے ان کے یہ تمام پلانز کو ناکام بنایا. نہ ہی لاہور نہ ہی پاکستان کا کوئی دوسرا حصہ بھارت کو سرنڈر کر سکا. اس کے بعد دوستو، دنیا کا سب سے مشہور اخبار نیو یارک ٹائمز ہے. نیو یارک ٹائمز کے رپورٹر ڈیو مڈلٹن نے اس وقت بولا کہ بھارت کے کیس میں ہمیں یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ امریکہ بھارت کے ساتھ قریبی تعلقات نہیں رکھ سکتا. اس جنگ کے بعد ہمیں یہ چیز واضح ہو چکی ہے کہ بھارت کو پاکستان کے خلاف فتح کے لیے مغربی طاقت کی ضرورت تھی، اور جب مغربی طاقت بھارت کو نہیں ملی تو اس کے بعد بھارت پاکستان کے خلاف کھڑا نہیں ہو سکا. تو یہ وہ 1965 کا پاکستان تھا جس نے ڈٹ کر ان کا مقابلہ کیا. اور آج ہمیں پاکستانی سوشل میڈیا پر عجیب و غریب کہانیاں سننے کو ملتی ہیں کہ جی پاکستان یہ جنگ بھی ہار گیا اور یہ جنگ بھی ہار گیا. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور حوالہ دیتا ہوں. پیرس کا ایک بڑا مشہور اخبار ہے لی فیگارو نام کا. لی فیگارو کا کہنا تھا کہ بھارت کے 21 ڈویژنز کے مقابلے میں پاکستان کے خلاف صرف 7 ڈویژن تھے، اور اس کے باوجود پاکستانیوں نے جس دلیری کے ساتھ اور لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ بھارت کا مقابلہ کیا، وہ دنیا کے لیے ایک مثال ہے. اور آخر میں دوستوں، میں آسٹریلین اخبار کا بھی ایک حوالہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، جس اخبار نے واضح ہیڈ لائن لگائی کہ دنیا کی دوسری جنگ عظیم کے بعد ٹینکوں کی سب سے بڑی جنگ میں فتح پاکستان کو حاصل ہوئی. تو یہ دوستو، جب انٹرنیشنل میڈیا ایسی باتیں کرتا ہے اور پاکستانی سوشل میڈیا پر ہمیں الٹی سیدھی باتیں نظر آتی ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ میرے دیے گئے 12 کے 12 حوالے وہاں پر کوٹ کریں اور ان لوگوں سے سوال کریں کہ آپ لوگ کیوں جھوٹ بولتے ہو اور کیوں پاکستانی قوم کا مورال ڈاؤن کرتے ہو. اس کے علاوہ دوستو، دوسرے نمبر پر آج کی سب سے اہم خبر یہ ہے کہ کل ہم نے آپ کو آرمی چیف کے نئے اکنامک انیشیٹوز کے متعلق بتایا، اور آج ان کے اثرات ہمیں پاکستان بھر میں نظر آنا شروع ہو چکے ہیں. پاکستان میں ڈالر آج اوپن مارکیٹ میں 310 روپے تک کا بک رہا ہے. تو گزشتہ صرف 2 دنوں کے درمیان پاکستان میں ڈالر کی قیمت 17 روپے کم ہو چکی ہے. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں آج سونے کی قیمت میں 10,500 روپے فی تولہ کمی ہوئی ہے. تو ان چیزوں سے ہمیں ایک چیز کم از کم واضح ہو جانی چاہیے کہ پاکستان میں ٹھیک ہے ہمارے پاس بڑے معاشی مسائل ہیں، لیکن ہمارے ہاں معیشت خراب ہونے سے زیادہ نیتوں کے خراب ہونے کا بہت تعلق ہے. اور جب سے آرمی چیف نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم یہ ڈالر مافیا، یہ جتنے بھی اسمگلرز ہیں، ان سب کے اوپر کنٹرول پائیں گے، اس کے بعد سے ہی ہمیں اس کے اثرات آج مارکیٹ میں نظر آ رہے ہیں. اس کے ساتھ جتنے بھی لوگ یہ چینی اسمگلنگ میں ملوث تھے، جتنے بھی لوگ یہ ڈالر بیچ رہے تھے، ان سب کے اوپر بھی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. بلکہ میں آپ کو انٹرسٹنگ چیز بتاؤں کہ کل اسلام آباد میں ہی ڈی ایچ اے کے گروپ میں ایک شخص نے بتایا کہ میں 25,000 ڈالر بیچنا چاہتا ہوں، اور آج اس کے خلاف قانونی کارروائی شروع ہو چکی ہے کہ اتنے پیسے آپ کے پاس کہاں سے آئے. تو اگر ہم اپنی معیشت کی بہتری کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے اقدامات ہی اٹھانا شروع کریں تو انشاءاللہ ہمارا انویسٹر کانفیڈنس بھی بحال ہوگا اور ہماری معیشت بھی وقت کے ساتھ ساتھ بہتر ہوتی جائے گی. اس کے علاوہ دوستو، میں نے آپ کو کہانی سنانی تھی کہ ڈاکٹر موہت پیرزادہ کے ساتھ میرا کیا اختلاف ہوا. دوستو، مسئلہ یہ ہے کہ ڈاکٹر موہت پیرزادہ جب سے تحریک انصاف کی حکومت گئی ہے تب سے پاکستانی ریاست کے خلاف بولنا شروع ہو چکے ہیں. اور یہ وہ چیز ہے جو کہ ہمیں قابل برداشت نہیں کہ وہ ڈاکٹر صاحب جو کہ تحریک انصاف کی حکومت تھی تو سب اچھا تھا، فوج بھی اچھا تھا، جرنیل بھی اچھے تھے،
हुकूमत जाने के फौरन बाद ही उनकी पर्सनैलिटी चेंज होगी और वो अजीबो गरीब बातें करने लगे। तो इसके ऊपर हमने कोशिश की कि अपने दोस्तों से पता लगाएं कि इसकी क्या वजह है। तो मेरे चंद दोस्तों ने एक डॉक्यूमेंट फराहम किया जिसमें लिखा था कि डॉक्टर मोहित पीरजादा ने ना सिर्फ CDA, बेनजीर इनकम सपोर्ट, मतलब ऐसे ऐसे इदारों से एक चेक हासिल किए PTI दौरे हुकूमत के दौरान, जिसको पढ़कर हम भी हैरान रह गए। और मैंने वो डॉक्यूमेंट सोशल मीडिया के ऊपर डाला और मैंने डॉक्टर मोहित पीरजादा से सवाल किया कि आपके पास ये जो चेक आते थे क्या ये दुरुस्त है या गलत है। और आज डॉक्टर साहब ने इसका जवाब दिया, और जवाब ये दिया कि ये जी चेक तो मुझे मिलते नहीं हैं लेकिन ये रकम बहुत ही कम है। तो डॉक्टर साहब हमें ये बता दें बराए मेहरबानी कि ये रकम कितनी कम है, क्योंकि पाकिस्तान में किसी शख्स के लिए 1 अरब रुपया भी कम होता है और पाकिस्तान में किसी शख्स के लिए 1 करोड़ रुपया भी कम होता है। तो आपको जो रकम मिली वो कितनी रकम मिली? आप चूंकि आप इस इंफॉर्मेशन की तस्दीक कर चुके हैं तो आपको इस कौम के सामने सच लाना चाहिए, क्योंकि जब हम ये नंबर्स देखते हैं, जब हम ये चेक्स देखते हैं तो हमें एक तरफ ये नजर आता है कि सिंध में बेशुमार गरीब ख्वातीन ऐसी हैं जो कि एक एक वक्त की रोटी को तरस रही हैं और आपने उसी बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से चेक वसूल किए। तो वो चेक किस बात के वसूल किए? और इसके साथ ही हमारा एक दूसरा सवाल ये भी उठता है कि फिर आप जो आज तहरीक इंसाफ की हिमायत करते हैं और आप जो खुलकर बोलते हैं कि जी मैं इनके साथ हूं, तो क्या इसकी वजह आपके वो 8 पेंडिंग चेक तो नहीं जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के आपको मिलने थे लेकिन अभी तक आपको नहीं मिल सके? तो इन सवालों का जवाब हमें आपसे दरकार है। तो इसके अलावा दोस्तों आज ओवरऑल मुल्क के लिए काफी अच्छा दिन था। पाकिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता स्मगलर माफिया, डॉलर माफिया, ये जो जहीरा अंदोजी करने वाले हैं, इनके खिलाफ शदीद तरीन एक्शन शुरू होने वाला है और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह हाफिज साहब कुछ अच्छा करके जाएंगे। और इसी उम्मीद के साथ आज का व्लॉग बंद करते हैं और कल इंशाल्लाह आप सबसे मुलाकात होगी। शुक्रिया।